أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد۔ आज हम हज का जो आसान तरीका है, हज का मसनून तरीका एक नज़र में देखेंगे कि हज तमत्तो। तो हज तमत्तो में ये है कि इस हज में पहले उम्रा किया जाता है, उसके बाद फिर उम्रे का एहराम खुल जाता है और फिर आप अपने नॉर्मल आम वाले लिबास में आ जाते हैं और फिर जब दोबारा हज की तैयारी करते हैं तो फिर उसके लिए दोबारा हज के लिए नया मतलब दोबारा से एहराम पहनते हैं। तो इसमें जो पहले उम्रा किया जाएगा, उम्रे की तफ़सील ये है कि उम्रे के लिए पहले एहराम की नियत की जाएगी और फिर उसके बाद ये है कि एहराम में औरतें जो हैं वो अपना आम लिबास पहनेंगी, जबकि मर्द हज़रात जो हैं वो सिर्फ़ एहराम की 2 सफ़ेद चादरों पर जो मुश्तमिल है वो पहनेंगे, ठीक है? मीक़ात पर पहुँचकर एहराम बाँधना चाहिए, लेकिन अगर कोई घर से या एयरपोर्ट से या कहीं से अगर चादरें पहन ले या कपड़े इस नियत से मतलब नियत ना करे लेकिन कपड़े पहन ले तो कोई बुराई नहीं है। और हज फ्लाइट्स में अब ऐलान कर दिया जाता है कि मीकात आ गया है, तो मीकात पर जाकर ख़ास तौर पर एहराम अगर बाँधना है आपने तो एहराम बाँधने से पहले लब्बैक उम्रतन कहकर या उम्रे की नियत आप अपने दिल में कर लें। ठीक है, एहराम बाँधने के बाद जो है तो बुलंद आवाज़ से तलबिया पुकारना चाहिए, मर्दों को बुलंद आवाज़ से, औरतों को थोड़ी हल्की आवाज़ में लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। तो इसके अलावा ये है कि एहराम आपने बाँध लिया, नियत कर ली, तलबिया पुकारना शुरू कर दिया और जो लोग हज का इरादा रखते हैं ना, वो इस तलबिया को ज़बानी याद कर लें क्योंकि जितना ज़्यादा तलबिया पढ़ा जाएगा, वो हज ज़्यादा पसंदीदा है, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा तलबिया पढ़ा जाता है। फिर उसके बाद उम्रे में दूसरा जो नियत हो गई एहराम और नियत के बाद आप तवाफ़ की तरफ आ गए। तो तवाफ़ में सबसे पहले आप जब बैतुल्लाह शरीफ में आएँगे, बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ़ करने के लिए, तो आप क्या करेंगे कि हजर अस्वद का इस्तिलाम करेंगे, यानी हजर अस्वद की तरफ हाथ उठा देंगे, अल्लाहू अकबर कह देंगे, क्योंकि देखें और जो मर्द हैं उनका एक कंधा खुला हुआ होना चाहिए। उस तवाफ़ से पहले आप तलबिया कहना बंद करेंगे और तवाफ़ हजर अस्वद की तरफ इशारा करेंगे। अगर रश नहीं है, आप चूम सकते हैं तो वो एक अच्छा मौका है, लेकिन अगर रश होता है चूँकि ऐसे मौकों पर तो आप उसकी तरफ हाथ उठाएँगे, हाथ उठाकर आप कहेंगे बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर और और इस तरीके से फिर आप अपने तवाफ़ का यहाँ से आगाज़ कर देंगे, कहाँ से? हजर अस्वद से। तो दूर से इशारा कर देना काफ़ी होता है, ठीक है? और एक ही हाथ उठाना ज़रूरी है, दोनों हाथ उठाना है और बहुत ऊँचा करने की भी ज़रूरत नहीं है। और बिस्मिल्लाह अल्लाहू अकबर कहकर आप आगे बढ़ेंगे और इस तवाफ़ के दौरान आप अल्लाह की हम्द करेंगे, तस्बीह करेंगे, तहलील करेंगे, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहू अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अस्तगफ़ार, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन और सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही और दीगर दुआएँ, मसनून दुआएँ, कुरानी दुआएँ, तिलावत कुरान, जो कुछ आप करना चाहें, आप इस तरीके से अपनी तवाफ़ के चक्करों के दौरान कर सकते हैं और तवाफ़ का जो आगाज़ है शुरू करेंगे आप हजर अस्वद से और फिर इख्तिताम भी हजर अस्वद पर होगा। यानी एक चक्कर आपने पूरा किया, दोबारा आप हजर अस्वद के सामने आए, दोबारा आपने हाथ उठाया, अल्लाहू अकबर, बिस्मिल्लाहि अल्लाहू अकबर और दूसरा चक्कर, इस तरह 7 चक्कर आपने पूरे करने हैं और इन 7 चक्करों के बाद आपका एक तवाफ़ होगा, ठीक है? अच्छा, इसके अंदर एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ कि तवाफ़ के दौरान जब ये जो रुकने यमानी आपको नज़र आएगा, एक तो हजर अस्वद है ना जहाँ पर आप हाथ उठाते हैं, एक और कोना है जिसको रुकने यमानी कहते हैं, तो उसको छूने से खताएँ माफ़ होती हैं, लेकिन चूँकि रश है और आप उसके करीब नहीं जा सकते, तो कोई दूसरों को धक्का देकर या दूसरों को गिरा के जाना ज़रूरी नहीं है कि अगर हाथ नहीं लगाया तो शायद उम्रा मुकम्मल नहीं होगा, ऐसी कोई बात नहीं है। आपने हाथ नहीं लगाया तो उसकी तरफ इशारा भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ करने की हमारे नबी ने ना उसको चूमा है, ना इशारा किया है। हाँ, अगर मौका मिल जाए, कभी ऐसा होता है कि रश कम हो, मौका तो हाथ लगा लें बस, रुकने यमानी को। और इस उसके अलावा तवाफ़ के दौरान जो भी कुरानी मसनून दुआएँ आपको याद हैं या आप अपनी ज़ुबान में आपका दिल जुड़ता है ज़्यादा,
اللہ کی طرف آپ کی رغبت ہوتی ہے اور آپ یکسوئی کے ساتھ اپنی زبان میں دعا مانگ سکتے ہو تو آپ یہ دعائیں مانگیں گے، کیونکہ دعا کی جو اصل روح ہے نا وہ اللہ سے ہم کلام ہونا ہے۔ تو آپ کتابیں لے کے چل رہے ہو، آپ کو دھکے بھی لگ رہے ہیں، آپ دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنے ہوئے ہو، تو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنی دعائیں پہلے سے یاد کرو، اور اگر جو یاد ہے وہ مانگو، کیونکہ دعا پڑھنے کا نام نہیں، دعا مانگنے کا نام ہے، اور دعا مانگنے کے لیے دل کا جذبہ ہوتا ہے۔ تو لہٰذا جس طریقے سے بھی آپ کو آسانی لگے آپ دعائیں پڑھیں، دعائیں مانگیں، تسبیحات پڑھیں، استغفار کریں، آیت کریمہ پڑھیں، کوئی بھی اللہ کا ذکر کرتے کرتے آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم وغیرہ پڑھ کر جب آپ کے ساتوں چکر مکمل ہو گئے تو آپ کا یہ ایک طواف پورا ہوتا ہے۔ اچھا ایک چیز اور بھی یہاں واضح کر دوں کہ رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان والا جو حصہ ہے نا کعبے کا، اس میں آپ نے ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار یہ دعا پڑھنی ہے، اور اس میں دونوں جہاں کی بلائیوں کا ذکر ہے۔ ہمارے نبی نے بھی یہ دعا مانگی تھی، اور یہاں آپ نے، اور آپ پریشان نہیں ہو کہ آپ کو کیسے پتہ چلے گا، آپ کو پتہ چلے گا کیونکہ وہاں پر جتنے بھی لوگ طواف کر رہے ہوتے ہیں وہ بآواز بلند بھی بعض لوگ یہی دعا مانگ رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے بھی اس کونے سے اس کونے تک یعنی رکن یمانی سے حجر اسود تک یہ دعا مانگنی ہے، ٹھیک ہے۔ ربنا آتینا والی دعا سب کو آتی ہے عربی میں، اور اچھے سے پریکٹس کر لیں۔ اس کے بعد طواف کے ساتھ تو چکر پورے کرنے کے بعد آپ اگلا کام کیا کریں گے کہ مقام ابراہیم پر یا پھر جہاں بھی جگہ ملے 2 نفل ادا کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے زمزم پینا ہے، زمزم پینے کے بعد تھوڑا سا زمزم اپنے سر پہ بھی لگا لیں، ڈال لیں، سنت ہے نا۔ اور پھر اس کے بعد دعائیں تو آپ نے دیکھیں، دعا آپ نے ہر مقام پر مانگنی ہے، ہر جگہ پر۔ اگر چونکہ میں تھوڑا تیز تیز بتا رہی ہوں، لیکن آپ نے طواف میں بھی دعائیں مانگی، زمزم پینے سے پہلے بھی، زمزم پینے کے بعد بھی، اور پھر یہی وہی بات ہے بار بار کہ جو دعائیں آپ کو عربی میں آتی ہیں، مسنون دعائیں، وہ سب آپ مانگیں، جو نہیں آتی تو آپ اپنی زبان میں دعائیں مانگیں، لیکن اس کے لیے پریشان نہیں ہو کہ مجھے تو دعا نہیں آتی، اور اپنی زبان تو آتی ہے نا، اس میں تو دعائیں مانگیں۔ اس کے بعد زمزم آپ نے پی لیا، یہ لازمی عمل ہے نا، لازمی عمل میں آپ کا طواف ہو گیا، احرام کی نیت ہو گئی، احرام ہو گیا، پھر آپ نے تلبیہ کر لیا، پکارتے ہوئے آپ کعبے میں آ گئے، آپ نے بیت اللہ شریف کو دیکھا، آپ نے طواف شروع کر دیا، دعا مانگی، طواف شروع کر دیا، پھر طواف ختم ہو گیا، مقام ابراہیم پر آ گئے، 2 نفل ادا کر لیے، زمزم پی لیا، پھر آپ سعی کرنے جائیں گے صفا اور مروہ کی طرف، ٹھیک ہے۔ صفا سے لے کر مروہ تک ایک چکر، پھر مروہ سے لے کر صفا تک دوسرا چکر، دعائیں ساتھ ساتھ اسی طرح، ذکر اسی طرح، اللہ کا ذکر اور دعائیں ساتھ ساتھ چلتی رہیں گی، ٹھیک ہے۔ اور جاتے ہوئے یہ بھی وہ مستحب ہے کہ آپ نے اگر ایک ہاتھ اٹھا کے کر دیا بسم اللہ اللہ اکبر بیت اللہ شریف کی طرف، تو پھر آپ نے اپنی سعی شروع کر لی، اور سعی کے ہر چکر میں آپ دعائیں بھی مانگتے رہے اور آپ نے سعی کر لی، ٹھیک ہے۔ صحیح کرنے کے بعد جب آپ صفا سے آپ شروع کریں گے اور مروہ تک جائیں گے، اس طرح آپ کے 7 چکر جب ہوں گے تو صحیح کے لیے مطلب چونکہ آپ نے پہلے صفا سے شروع کیا تھا، تو اینڈ جو ہوگا آپ کے 7 چکروں کا وہ ہوگا مروہ کے اوپر، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ مروہ پہاڑی پر پہنچیں گے اور آپ کے 7 چکر کمپلیٹ ہوں گے، تو پھر آپ نے یہاں پر آپ ایک چیز میں اور بھی بتا دوں کہ اس صفا اور مروہ کے بیچ میں گرین لائٹس والی جگہ آئے گی، جہاں مرد ذرا تیز چلیں گے، ہلکا سا دوڑنے والا اسٹائل ہوگا، اور عورتیں اپنے عام چال میں چلیں گی، اور یہ صحیح کا عمل ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور دونوں پہاڑیوں پر دعائیں مانگتے رہیں گے، دونوں اس صحیح کے جو 7 چکر ہیں اس کے دوران بھی آپ دعائیں مانگتے رہیں گے، اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے۔ تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ جب آپ کا آخری چکر مکمل ہو جائے گا، پھر دعائیں مانگیں گے کھڑے ہو کر، پھر اپنے بال کٹوانے ہیں۔ بال کٹوانے کے بارے میں یہ بتا دوں کہ اگر کسی کے بال لمبے ہیں اور اس نے تھوڑے سے کٹوا لیے، ترشوا لیے ہلکے پھلکے، اس کو 1 انچ تقریباً، تو اس سے اس کو تقصیر کرا دی، مطلب نا بالوں کو کروا لیا اس طرح کہ وہ کٹے لیکن سرے سے آپ گنجے نہیں ہوئے۔ تو اگر آپ سرے سے بالکل اس طرح پھروانا چاہیں تو یہ بھی اچھا ہے، نبی کریم نے اس عمل کے لیے دعا کی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا صحیح کے دوران اگر آپ کا وضو قائم ہے تو بھی آپ کر سکتے ہیں، نہیں قائم تو بھی آپ اپنا صحیح مکمل کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کا وضو قائم ہے، اگر آپ چاہیں
تو آپ 2 نفل پڑھ لیں، یہ مستحب ہے، ضروری نہیں ہے کہ آپ نے آخر میں 2 نفل بھی لازمی پڑھنے ہیں۔ اگر آپ کا دل چاہ رہا ہے اور مستحب ہے، اگر آپ پڑھ لیں تو اچھی بات ہے، لیکن جو طواف کے نفل تھے وہ تو ضروری ہیں، وہ لازمی ہیں، وہ آپ نے پڑھ لیے تھے صحیح کے بعد اب آپ کی مرضی ہے کہ اگر آپ کا وضو قائم ہے تو آپ پڑھ لیں۔ پھر یہ جو لاسٹ کا ہوتا ہے اس کو حلق کہتے ہیں نا، حلق یعنی بال کٹوا دیتے ہیں، تو یہ اور قصر کہتے ہیں کینچی سے تھوڑا تھوڑا کٹ لگوانا، اور حلق کہتے ہیں پورے سرے سے اتروا دینا۔ تو خواتین کے لیے یہاں پر یہ چیز واضح کر دوں کہ خواتین کے لیے یہ عمل نہیں ہوگا۔ خواتین کیا کریں گی؟ اپنے پورے بالوں کو جمع کر کے بالکل اینڈ پہ جا کے اپنے ہاتھ سے پکڑ کر اور تک انگلی کے ایک پورے کے برابر اپنے بالوں کو کاٹ دیں گی۔ خواتین خود بھی کاٹ سکتی ہیں اور دوسروں سے بھی جن کا عمرہ مکمل ہو چکا ہو ان سے بھی کٹوا سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کے ساتھ آپ کا عمرہ مکمل ہوگا اور آپ یہاں سے اپنا پھر احرام کھول سکتے ہیں اور آپ احرام کی پابندی سے باہر آ جائیں گے اور آپ کا عمرہ مکمل ہو جائے گا۔ تو حج تمتع میں جب عمرہ مکمل ہو جاتا ہے، احرام کھول دیا جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر دوبارہ کب احرام باندھا جائے گا؟ حج میں۔ حج میں دوبارہ احرام باندھا جائے گا۔ کسی کا کیمرہ کھلا ہوا ہے جس کی وجہ سے ہمارا جو پی ڈی ایف ہے وہ نظر نہیں آ رہا، تو آپ یہ دیکھیے کہ اپنا کیمرہ کلوز کریں پلیز، پی ڈی ایف نظر نہیں آ رہا۔ آپ یہ دیکھیے کہ حج میں جو ہے اب یہ ہوتا ہے کہ حج کے لیے 8 ذی الحج کو حج کی نیت کی جاتی ہے، 8 ذی الحج کو حج کی نیت کی جاتی ہے اور احرام باندھا جاتا ہے 8 ذی الحج کو۔ حجاج کرام جو ہیں، جو حاجی ہیں، وہ اپنی قیام گاہ سے، وہ کہیں بھی رکے ہوئے ہیں، کسی بھی جگہ پر انہوں نے قیام کیا ہوا ہے، تو وہاں سے تمام حاجی اپنی قیام گاہوں سے 8 ذی الحج کو احرام باندھیں گے۔ یہ یوم ترویہ کہلاتا ہے، اس دن کو کیا کہتے ہیں؟ یوم ترویہ، 8 ذی الحج۔ اب یہ حج کا آغاز ہو گیا یہاں سے، ٹھیک ہے؟ 8 تاریخ کو آپ نے احرام باندھنے سے پہلے نیت کر لی حج کی، ٹھیک ہے؟ اپنی زبان میں کر لیں گے لبیک حجن کہہ کر حج کی نیت کر لیں، ٹھیک ہے؟ احرام باندھنے کے بعد بلند آواز سے تلبیہ کہنا ہے، دوسرا کام ہے۔ اور یہ ہے کہ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ 8 ذی الحج کو ظہر سے پہلے پہلے آپ نے مینا پہنچنا ہے۔ یہ اگلا مقام ہے جہاں پر آپ نے پہنچنا ہے، مقام مینا۔ پورے خیموں کا پوری ایک شہر لگا ہوا ہے، پورے ایک بستی ہے، جیسے لگتا ہے کہ پوری ایک بستی بسی ہوئی ہے۔ ظہر کی نماز سے پہلے 8 ذی الحج کو مینا پہنچنا ہے اور راستے میں تلبیہ پڑھتے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ مینا میں پہنچ کر ظہر، عصر، مغرب، عشاء، 4 نمازیں یہ ہو گئی، اور 5ویں کون سی ہے؟ اگلے دن کی صبح جو فجر کی نماز ہوگی، یہ 5 نمازیں الگ الگ اپنے اپنے وقت پر ادا کرنی ہیں۔ یہ 5 نمازیں مینا میں ادا کرنا، 5 نمازیں ضروری ہیں، ٹھیک ہے؟ اب مینا سے جو ہے تو اب جب اگلی صبح ہو گئی، اب آ گیا 9 ذی الحج کا دن شروع ہو گیا، ٹھیک ہے؟ اب 9 ذی الحج کا جو دن ہے اس کو کہتے ہیں یوم عرفہ، ٹھیک ہے؟ یوم عرفہ جو ہے اس دن طلوع آفتاب کے بعد، یعنی سورج نکلنے کے بعد، تکبیر اور تحلیل اور تلبیہ کہتے ہوئے مینا سے عرفات کی طرف روانہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ مینا سے عرفات کی طرف روانہ ہونا چاہیے، اور 9 ذی الحج کو دعائیں بھی مانگ رہے ہیں، تلبیہ بھی پڑھ رہے ہیں، تحلیل تسبیح وغیرہ سب کرتے ہوئے وہاں چلے گئے۔ عرفات کے میدان کے قریب ایک وادی نمرہ ہے، اس میں مسجد نمرہ ہے، تو ظہر کے وقت یہاں پر امام جو ہے وہ خطبہ دیتے ہیں۔ تو ویسے میں آپ کی معلومات کے لیے بتا رہی ہوں، آپ میدان عرفات میں جہاں بھی آپ کو جگہ ملے آپ وہاں چلے جائیں، اور یہاں عرفات میں ظہر اور عصر کی نمازیں قصر کے ساتھ اکٹھی ادا کی جاتی ہیں، دونوں ملا کے، ٹھیک ہے؟ اور پھر زوال آفتاب کے بعد، یعنی سورج ڈھلنے کے بعد، اور یہ دونوں ظہر اور عصر پڑھنے کے بعد وقوف ہوتا ہے۔ وقوف کیا ہوتا ہے؟ وقوف کا معنی ہوتا ہے کھڑے ہونا، یعنی اس میدان میں کھڑے ہو کر دعائیں کرنا زیادہ بہتر ہے، کیونکہ ہمارے نبی نے کیا تھا نا۔ تو قبلہ رخ ہو کر ہاتھ بلند کر کے قرآنی اور مسنون دعائیں پڑھیے، مانگیے، دعائیں جتنی مانگ سکتے ہیں، یہ آپ کی چوائس پر ہے۔ آپ عربی میں مانگے، کسی بھی زبان میں، جس کے ساتھ جو کچھ آپ مانگ سکتے ہیں اپنی دعائیں مانگے، وقوف میں کھڑے ہو جائیں اور اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر۔ اگر کوئی شخص کھڑا نہیں ہو سکتا، کوئی بات نہیں، وہ بیٹھ کر دعائیں مانگے، ٹھیک ہے؟ لیکن ایک بات کا خیال رکھنا ہے کہ یہ ٹائم جو ہے یہ لوگوں کے ساتھ باتوں میں
बाहम गपशप में नहीं गुजारना, इस दिन को पिकनिक की सी कैफियत नहीं बना देनी, ये बिल्कुल ठीक नहीं होगा, बल्कि इस दिन को दुआएं करते हुए गुजारना है। और दुआओं के दरमियान तकबीर, तहलील और तलबिया पुकारते रहना है। और खास तौर पे जो दुआ है जो नबियों ने मांगी है, ये 9 जिलहज की बात कर रही हूँ, यौम अरफा के दिन, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। ये दुआ कसरत से मांगिए, कसरत से मांगिए, कम से कम 100 मरतबा तो लाजमी, ठीक है? क्योंकि देखें सारे नबियों ने अरफात के दिन ये वाली दुआ मांगी है। आप ये 100 दफा पढ़ लें, फिर आप अपनी जुबान में शुरू हो जाएं। आप मसनून दुआएं, अरबी की किताबें होती हैं, किताबों में दुआएं लिखी होती हैं, उस दिन आप अपनी किताब लेके खड़े हो जाएं एक जगह, अपने आराम से दुआएं जितनी मर्जी पढ़ें, जितनी मर्जी दुआएं मांगे, वो पूरा दिन है आपके पास दुआएं मांगने के लिए कि कोई कसर बाकी ना रहे। लेकिन उसके बाद गुरूब आफ्ताब के बाद मगरिब की अजान हो जाएगी, तो मगरिब की अजान के बाद इधर नमाज नहीं पढ़नी है। मगरिब की अजान यहाँ हो जाएगी, लेकिन फिर यहाँ नमाज नहीं पढ़नी। बड़े सुकून के साथ, बड़े वकार के साथ, कोई किसी को धक्का देने की जरूरत नहीं है, आगे भागने की जरूरत नहीं है। बड़े सुकून और वकार का लफ्ज आया ना, इसीलिए आया है कि सुकून और वकार के साथ, इत्मीनान के साथ आपने क्या करना है, मगरिब की नमाज यहाँ नहीं पढ़नी। 9 जिलहज को जहां आप यौम अरफात में खड़े, अजान हो चुकी है, लेकिन आपने यहाँ से रवाना होना है। किधर रवाना होना है? मुज्तलिफा, जिस जगह का नाम है मुज्तलिफा। अब मुज्तलिफा में पहुंच गए आप। मुज्तलिफा में पहुंचकर इसी 9 जिलहज की को मैदान अरफात से आप मुज्तलिफा पहुंच गए। मगरिब और इशा की नमाजें वहां जाकर अदा करनी चाहिए। मगरिब भी वहां जाके पढ़ी जाएगी और इशा भी वहां जाकर पढ़ी जाएगी, मकाम मुज्तलिफा के ऊपर, ठीक है? और फिर नबी करीम ने इस रात को आराम किया था, लिहाजा इस रात को आराम करना भी सुन्नत है, इबादत है। तो क्योंकि देखें, आराम इबादत के दौरान जो आराम है ना, वो इसलिए किया जाता है कि बाकी सारी जो टाइम है उसमें मनासिक हज जो है वो इंसान सही तौर पर अच्छी तरह अदा कर सके, तो उसके लिए रेस्ट बहुत जरूरी है। तो रेस्ट करना है। ये आपका 9 जिलहज का दिन इस तरह से गुजरेगा, जो कि यौम अरफा कहलाता है। अब अगली सुबह होगी, इसको कहते हैं जिलहज का 10 जिलहज शुरू हो गई। अब आप रात को सो गए थे, अब 10 जिलहज को आप जरा जल्दी उठेंगे। 10 जिलहज की नमाज फजर, 10 जिलहज पेपर ऊपर करें जरा, 10 जिलहज को मामूल के वक्त से थोड़ा पहले फजर की नमाज जो है वो मामूल के वक्त से थोड़ी पहले अदा करनी चाहिए। अच्छा, नमाज के बाद क्या होगा? दूसरा काम 10 जिलहज को कि आपने इस पर यहाँ भी वकूफ होगा। वकूफ होगा यानी वकूफ, वो जो मैंने आपको बताया ना कि खड़े होकर दुआएं मांगनी है। आपने फजर पढ़ी, फजर पढ़ने के बाद आपने वकूफ किया, मैदान मुजदलिफा में भी आप खड़े हुए और आपने जो दुआएं पढ़ के मांगनी है, जुबानी मांगनी है, अरबी की मांगनी है, मसनून अपने दिल से जो कुछ आपने दुआएं मांगनी है, आप दुआएं मांग लें। और फिर दुआएं मांगने के बाद वकूफ मुजदलिफा के बाद मिना रवाना होना होता है ना, उसके बाद आगे मिना जाना होता है। तो पहले आपने क्या करना है, थोड़ी सी कंकरियां वहां से 7 कंकरियां उठा लें। ये चुनना वहां से मुस्तहब है, जरूरी अगर आप मतलब चुन पाए तो अच्छी बात है ना, मुस्तहब है ये, तो चुन ले वहां से। फिर आपने क्या करना है कि जब वहां से निकलेंगे तो अगला काम क्या होगा कि कुछ लोग तो डायरेक्ट चले जाते हैं ना कंकरियां मारने, तो ये कुछ लोग मिना जाके फिर आगे से जाते हैं कंकरी मारने के लिए। तो वो अगला जो अमल है वो है जमराए अकबा को कंकरियां मारना, जिसको हम आम जुबान में शैतान कहते हैं ना, शैतान कहते हैं, शैतान को कंकरियां मारने जा रहे हैं। तो एक चीज का ख्याल रहे कि देखें ये एक रुकन है, ये कोई वहां पे शैतान नहीं खड़ा हुआ, ये एक रुकन है। और वो आपने बहुत बड़े बड़े पत्थर नहीं उठाने, चने के दाने के जितने, छोटी कंकरियां जो होती, चने के दाने से थोड़ी सी बड़ी हो तो ठीक है। और वो रमी के लिए कुछ इस तरह के चने के दाने के बराबर पत्थर यहाँ से ले लेने चाहिए। नमाज फजर बाजमात, ये याद रखिए, नमाज फजर बाजमात अदा करने के बाद आप यहाँ पर ये जो है मशअरुल हराम पहाड़ी है उसके करीब में, या जहां कहीं भी आपको जगह मिले, कहीं भी इस मकाम मुजदलिफा में आपने खड़े हुए, आपने अपना रुख किबले की तरफ किया और सूरज तुलू होने से पहले, रोशनी फैलने से पहले तक आपने खूब दुआएं मांगी, तकबीर की, तहलील की, दुआएं मांगी, तौबा इस्तगफार की। फिर उसके बाद आपने
जब ये वकूफ आपका हो गया, खड़े होकर खूब दुआएं मांगी, तो आप फिर आप रवानगी होगी किधर, आपने कंकरियां भी उठा ली, मीना की तरफ आप रवाना हो गए। और फिर बड़े सुकून से जाइए, किसी को धक्का देने की जरूरत नहीं है, किसी का कुछ जल्दी मचाने की जरूरत नहीं है, और बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। रास्ते में एक जगह आती है, उसको कहते हैं, जब मुस्तलिफा से मिना रवाना होते हैं, तो ये एक रास्ते में एक जगह आती है, मैं आपके इल्म के लिए ये बात बता रही हूँ, इसको कहते हैं वादी मुहस्सर, इसका नाम है। ये वो जगह है जहां पर अबरहा का लश्कर तबाह हुआ था, तो यहाँ से जल्दी गुजर जाना चाहिए, तेजी से, क्योंकि हमारे नबी भी यहाँ तेजी से गुजर गए थे। यहाँ अजाब नाजिल हुआ था ना, अबरहा आया था काबे को ढाने, बताया था ना मैंने आपको। तो वो ये इस जगह पर उसके लश्कर पे जो अबाबीलों ने हमला किया था और तबाह हुआ, तो ये रास्ते में एक जगह आती है वादी मुहस्सर, तो यहाँ से तेज तरीन गुजर जाना चाहिए। और फिर मिना पहुंचकर तुलु आफ्ताब के बाद, यानी जब आप ये वहां से कंकरियां उठाई, मिना आ गए, अब जाएंगे जमरे अकबा की तरफ रमी करने के लिए। रमी कहते हैं कंकरियां मारने के लिए। किस दिन? 10 जिलहज के दिन। रमी करने से पहले, यानी जा रहे हैं, तलबिया पढ़ते हुए जाएंगे, जाते रहेंगे, तलबिया पढ़ते रहेंगे। जब वहां पहुंचेंगे, रमी करने से पहले तलबिया कहना बंद कर देंगे, ठीक है। फिर कहेंगे, ये मसनून है अगर आप कहते हैं अल्लाहु अकबर, और फिर आप कंकरियां जो हैं वो उसको जमरा अकबा की रमी करते हैं पहले दिन, 10 जिलहज को। सिर्फ एक शैतान की, एक जमरा अकबा की, सिर्फ एक की, वहां पे 3 है लेकिन एक की करेंगे, ये याद रखिए। और फिर उसके बाद आपकी वापसी होगी, उसके वहां से वापस मीना में आप आ जाएंगे। फिर आपकी कुर्बानी होगी, और कुर्बानी का तो वैसे गोश्त पका के खाया जाए तो ये भी अच्छा तरीका मसनून है, लेकिन मुमकिन नहीं होता ना वहां पर। अगर मैं वैसे इल्म के लिए बता रही हूँ कि अगर मुमकिन हो तो खाया जा सकता है। फिर उसके बाद कुर्बानी हो गई। कुर्बानी के बाद क्या है? बाल कटवाने हैं या बाल मुंडवाने हैं। यानी कुर्बानी के बाद हलक या तकसीर, हलक कहते हैं बिल्कुल सिरे से सर को मुंडवा देना, तकसीर कहते हैं बालों को छोटा करा देना। ये करा लिया, अब क्या होना है? एहराम की चादरें उतार देनी है। 10 जिलहज को आपने एहराम की चादरें उतार दी, और अपना आम लिबास जो आप पहनते हैं आपने वो पहन लिया। उसके बाद आपने तवाफे ज़ियारा करना है, ठीक है। तवाफे ज़ियारा जो है वो बहुत अहम रुकन है। जैसे अहम रुकन है ना, यौम अरफा के दिन मैदानी अरफात में खड़े होना और वहां पहुंचना अहम रुकन है, रुकने आजम है। इसी तरह तवाफे ज़ियारा करना भी, इसको तवाफे अफादा भी कहते हैं, ये दोनों नाम इसी के हैं। ये करना भी इतना ही अहम है, इसके बगैर, ये दोनों रुकन ऐसे कि इनके बगैर हज नहीं होता, हज मुकम्मल ही नहीं होता। इसलिए ये तवाफ जो है तवाफे ज़ियारा भी कहा जाता है, इसको तवाफे अफादा भी कहते हैं। ये फिर आपने जैसे अपनी कुर्बानी हो गई, बाल कट गए, एहराम उतर गया, सादे कपड़े पहन लिए, अपने घर के जो कपड़े सादे आम लिबास है वो पहना, उसके बाद आपने तवाफे ज़ियारा करना, जो कि बहुत अहम रुकन है। मिना से आप किधर गए? मक्का तवाफ के लिए, बैतुल्ला शरीफ तशरीफ लेगा, वहां बैतुल्ला का तवाफ किया। तवाफ करने के बाद आपने जमजम पिया, और जमजम पी के थोड़ा सर पे भी डाला, थोड़ा आपने जमजम पिया। उसके बाद इस तवाफ के साथ सफा और मरवा की सई जरूरी है। अगला ये जो अमल है, सफा और मरवा की सई भी करनी है, अकेला तवाफ नहीं है। तवाफे ज़ियारा हज का अहम रुकन है, इसके बगैर हज नहीं होता, ये याद रखिए। और इसको करने में देर नहीं लगाइए। ये अच्छी तरह जैसे आप एहराम उतार लें, आप सीधे काबा शरीफ तशरीफ ले जाएं, काबे में जाके वहां अपना ये तवाफ से ज़ियारत करें, और उसके बाद जमजम पी के फिर अपनी सही शुरू कर दें। सही के 7 चक्कर जिस तरह आपने उम्रे में लगाए थे ना, पहले मैंने बताया, सफा से मरवा की तरफ, फिर मरवा से सफा, फिर सफा से मरवा, फिर मरवा से सफा, इस तरह करते हुए मरवा पे आके आपके 7 चक्कर पूरे हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो ये जब आपने सही कर ली, और फिर आपने वापस क्या करना है? वापस मीना में आ जाना है, मीना के खैमों में वापस आ जाना है, ठीक है। अब आगे ये इस दिन का काम पूरा हो गया, ठीक है। अब आगे कौन से दिन है? 11, 12 और 13 जिलहज। ये जो तीनों दिन हैं, इन दिनों को अय्याम तशरीक कहा जाता है। यौम होता है ना एक दिन, उसकी जमा होती है अय्याम, अय्याम तशरीक कहा जाता है। तो ये तीनों दिन जो हैं ये मिना में गुजारे जाएंगे। और से सुनिएगा मेरी बात को, ठीक है। मिना में ये दिन 11, 12 और 13 की बात कर रही हूँ, ये अय्याम तशरीक कहलाते हैं। और जब आपने तवाफ ज़ियारा कर लिया, सही कर ली, अब वापस मिना में आ गए। मिना के
اب یہ دیکھیے کہ قیام منا پہ، جب آپ منا پہ قیام کیے ہوئے ہیں، یہاں رکے ہوئے ہیں، اور اگر ممکن ہے، اگر آپ کے لیے پاسبل ہے، اگر آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، تو آپ روزانہ چلے جائیں اور طواف کر لیں، تو یہ اچھی بات ہے۔ اور اگر نہیں کر سکے، مشکل ہو رہی ہے، تو یہ نفلی طواف ہے، کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے پاس سہولت ہے تو آپ چلے جائیں، کیوں؟ اس لیے کہ یہ اس کا ثواب ہے، ایک غلام کو آزاد کرنے کے برابر اس کا ثواب ہے۔ اور اگر کوئی ہمت رکھتا ہے، جا سکتا ہے، تو چلا جائے، بار بار چلا جائے، اور اگر کوئی نہیں جا سکتا تو وہ منا میں ہی قیام کرے، اور مسجد خیف میں نماز با جماعت ادا کرے، اور کثرت سے تکبیر کرے، تحلیل کرے، حمد و ثنا کرے، توبہ استغفار کرے، اور خوب دعائیں مانگے۔ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ کہ اگر مطلب یہ اس میں شرط نہیں ہے کہ اگر نہیں گئے دوبارہ طواف کرنے تو شاید حج پہ کوئی اثر پڑ جائے گا، نہیں، یہ ایک نفلی عبادت ہے، اس کے بار بار جو طواف ہے یہ آپ کی مرضی ہے۔ اگر آپ کے لیے سہولت ہے تو آپ چلے جائیں کرنے، اور نہیں تو آپ منا میں قیام کے دوران منا میں بیٹھے رہیں، اپنی نمازیں وقت پر جماعت کے ساتھ ادا کرتے رہیں، دعائیں مانگتے رہیں، توبہ استغفار کرتے رہیں، اللہ کی حمد و ثنا کرتے رہیں، ذکر اللہ کے اندر مصروف رہیں۔ کتنے دن؟ یہ جو ایام تشریق ہے، 11، 12، 13 ذی الحج کی راتیں منا میں گزارنا چاہیے روزانہ۔ اور اس کے اندر کام کیا ہوگا آپ کا؟ آپ منا میں بیٹھے ہوئے کام کیا ہوگا؟ زوال آفتاب، یعنی سورج کو آفتاب کہتے ہیں نا، کہ زوال آفتاب کے بعد جمرہ اولا، جمرہ وسطی اور جمرہ عقبہ کی بالترتیب رمی کرنی چاہیے۔ یہ جس کو ہم یہ جمرے ہیں، ان کو ہم عام زبان میں شیطان بولتے ہیں نا، تو آپ وہاں منا میں رکے رہیں گے اور نمازیں پڑھتے رہیں گے، اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے، اور روزانہ سورج کے زوال کے ٹائم کے بعد آپ جائیں گے کنکریاں مارنے کے لیے۔ کیسے ماریں گے؟ جمرہ اولا کو، پھر جمرہ وسطی کو، پھر جمرہ عقبہ کو۔ جمرہ اولا کون سا ہے؟ جمرہ اولا کون سا ہے؟ جسے بڑا شیطان کہتے ہیں۔ جمرہ وسطی جو درمیانی ہے، اور جمرہ عقبہ کون سا ہے؟ جو چھوٹا والا ہے۔ تو پہلے دن جب آپ گئے تھے کنکریاں مارنے، پہلے دن 10 ذی الحج کو، تو اس دن تو آپ نے صرف جمرہ عقبہ کو رمی کی تھی نا، جمرہ عقبہ کو صرف کنکریاں مار کے آپ واپس آ گئے تھے۔ لیکن ایام تشریق میں 11، 12، 13، جب ان دنوں میں آپ جائیں گے رمی کرنے کے لیے، تو آپ جمرہ اولا، جمرہ وسطی اور پھر جمرہ عقبہ تینوں کے ساتھ آپ اس طریقے سے، اس ترتیب سے رمی کریں گے، جمرہ اولا، جمرہ وسطی اور جمرہ عقبہ، ٹھیک ہے؟ اس ترتیب سے آپ ان کی رمی کریں گے۔ یہاں پر ایک چیز اور یاد رکھنے کی ہے کہ جمرہ جو ہے نا اولا اور وسطی، ان کی رمی کرنے کے بعد دونوں کے، ایک کی آپ نے کنکریاں ماری، بسم اللہ اللہ اکبر، کنکریاں مار دی آپ نے، ٹھیک ہے؟ کنکریاں مارنے کے بعد فوراً آپ قبلہ رخ ہو گئے۔ وہاں سے قبلہ کس طرف ہے آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ لوگ کھڑے ہوتے ہیں، دعا مانگ رہے ہوتے ہیں، قبلے کی طرف منہ، شیطان کی طرف منہ نہیں کرنا، قبلے کی طرف منہ کر کے آپ نے دعائیں مانگنی ہے وہاں پر۔ پھر دوسرے کی کرنی ہے رمی، جمرہ وسطی کی، پھر آپ نے قبلہ رخ اپنا کھڑے ہونا ہے منہ کر کے، اور ہاتھ اٹھا کے آپ نے دعا مانگنی ہے، جیسے بھی آپ کو سہولت ہو آپ نے دعا مانگنی ہے۔ دو کو کرنے کے بعد آپ نے دعا مانگنی ہے۔ لیکن جمرہ عقبہ کی رمی کے بعد دعائیں مانگے بغیر، تیسرا جو ہے نا جمرہ عقبہ، اس کی جب آپ رمی کریں گے تو آپ نے وہاں پھر دعا نہیں مانگنی، بنا دعا مانگے پلٹ جائیں گے واپس کہاں؟ مینا کی طرف۔ یہ 11 ذی الحج کو بھی آپ نے کرنا ہے، اور 12 ذی الحج کو بھی، اور 13 کو بھی۔ ایک چیز اور میں آپ کے علم میں اضافہ کر دوں کہ 12 ذی الحج کو مینا سے اگر آپ واپس آنا چاہتے ہو تو غروب آفتاب سے پہلے پہلے، سورج غروب ہونے سے پہلے پہلے آپ کو مینا سے نکلنا ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہو کہ میں ہوٹل چلی جاؤں یا میں کہیں اور چلی جاؤں، تو آپ کو 12 ذی الحج کو اگر نکلنا چاہتے ہو تو سورج کے ڈھلنے سے، غروب آفتاب سے پہلے پہلے آپ کو مینا سے نکلنا چاہیے۔ اور اگر 13 ذی الحج کی رات تک کا قیام آپ کا ادھر ہی ہے، تو پھر 13 ذی الحج کے دن آپ رمی کے بعد، یعنی آپ نے 13 ذی الحج کی رمی کر لی تو مینا سے آپ واپس آ سکتے ہو۔ آپ 12 کو نہیں نکلے، 12 کو آپ نے رمی کر لی، آپ مینا میں رہ رہے، اب آپ 13 کو بھی آپ رمی کرنے چلے گئے، اب رمی کر لی آپ نے، تو آپ نے واپس رمی کرنے کے بعد واپس آپ کہیں بھی جانا چاہتے ہو، ہوٹل میں جانا چاہتے ہو تو آپ جا سکتے ہو۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کے سب کے حجوں کو حج مبرور بنا دے، ٹھیک ہے؟ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔
आमीन। अब ये देखिए, आखिर में मैं आपको थोड़ी-सी एक चीज़ और बता दूँ कि कुछ लोगों के ज़हन में ना कुछ सवालात होते हैं और कुछ सवालात करते हैं, तो वो बजाय इसके कि वो मौका आए, तो मैं आपको यहाँ एक चीज़ और बता दूँ कि तवाफ़े ज़ियारा जो है वो मिना में कुर्बानी के बाद किया जाता है, और अगर ये ना किया जाए तो हज नहीं होता। तवाफ़े ज़ियारा जो है, जब आपकी कुर्बानी हो जाए और सब हो जाए, तो आपने जाके काबे में बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ करना है, साथ सई भी करनी है। ये आपका बहुत लाज़मी रुकन है, इसको नहीं भूलना है, ठीक है? और दूसरी बात, जो अहम बात है, वो मैं एक और चीज़ बता दूँ कि बाज़ लोगों का ख़्याल ये होता है कि एहराम की चादर अगर पहन ली, तो बस यही एहराम है, बस इसको इतने दिन अब पहन के ही रखना है। नहीं, अगर नापाकी हो जाए, तो आप उसको चादर को बदल सकते हो। चादर का जो कपड़ा है, वो एहराम नहीं है। चादर तो चादर है। अब ये बाज़ लोग इस मुश्किल में होते हैं कि जब तक पूरे मनासिक हम अदा ना कर लें, तो इसको हम तब्दील नहीं कर सकते, या हम नहा नहीं सकते, या हम कुछ नहीं कर सकते। ऐसा कुछ नहीं है। बवक़्ते ज़रूरत आप नहा सकते हैं। देखिए, आप जान के तो अपने बाल नहीं तोड़ रहे ना, या जान के तो आप कुछ नहीं कर रहे। अगर आप गर्मी है, आपको कोई मुश्किल हो गई, कुछ आप बदलना चाहते हो, आपको पसीने आ रहे हैं, आप दूसरे लेडीज़ तो चादर नहीं पहनी होती, लेडीज़ तो अपने आम लिबास पहनी होती हैं, तो अगर उनके पास दूसरा ड्रेस है, तो वो दूसरा पहन लें ना। वो अपना नहाना चाहती है, नहा ले, कोई मना नहीं है कि आपने जब तक सारे रुकन, तो आप तो ihram में बैठे हो, कपड़े बदलने कोई नहीं है, नहाना कोई नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं। ihram उस कैफियत का नाम है। वो ihram जो है ना, मखसूस ihram जो है दरअसल नियत और एक मखसूस लिबास का नाम है, जो फिर आप दोबारा भी पहन सकते हो ना। तो एक ही चादर या एक ही लिबास जो आपने पहना, उसका नाम ihram नहीं है कि वो उतारेंगे तो शायद ihram ही उतर जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप नहा सकते हो, आप अपने कपड़े चेंज कर सकते हो, दूसरा सेट। अब एक बंदे ने चादरों के दो चादरें पहनी हुई, दोनों मैली हो गई, दोनों में पसीना हो गया, या कोई नापाकी हो गई, तो अब उसको उतार दें, दूसरी 2 चादरें आपके पास होनी चाहिए ना, दूसरा सेट पहन लें। जिनके पास नहीं है, वो वहाँ खरीद भी सकते हैं। वहाँ सब चीज़ें मिल रही होती हैं, इसलिए ज़्यादा परेशानी की भी ज़रूरत नहीं। अब एक चीज़ और बता दूँ कि अय्याम तशरीक जो है, ये जो 3 दिन है, 11 ज़िलहज, 12 ज़िलहज और 13 ज़िलहज, मिना में 13 तारीख का जो कयाम है ना, कि नहीं 13 तारीख को भी आप मिना में बैठे रहिए, ज़रूरी नहीं है। जो 2 दिन अगर रहता है और जल्दी वापस आना चाहे, तो फिर उस पर कोई गुनाह नहीं है। अगर 11 और 12 आप रुकते हो मिना में, इतना कयाम करते हो, तो ये भी ठीक है, आप कर सकते हो, ठीक है? एहराम की हालत में सई करने के बाद, एहराम की हालत में सई करने के बाद ख़वातीन अपने बाल खुद भी काट सकती हैं। जब उम्रा किया था, तो आपने अपने बाल खुद काटे थे ना? तो या अगर दूसरों से भी कटवा लो, अगर कोई नहीं खड़ा हुआ है, आप सब मसरूफ हैं, आप खुद भी काट सकती हो। तो मतलब गलतफ़हमी में भी ना रहिए कि अब कोई मेरे बाल काटे तो काटे, क्योंकि ये वक़्त एहराम से निकलने का होता है। तो इसी अमल से आप एहराम से निकलेंगी। ख़वातीन बाल कट जाएँगे, ख़वातीन ने सही कर ली, ज़ियारा कर लिया, बाल कटवा लिए, वो भी एहराम से बाहर हो गईं और खुद भी काट सकती हैं। और एक चीज़ और बता दूँ कि हज एक फ़र्ज़ इबादत है। हज अल्लाह ने अपने बंदों पर उनकी तमाम ज़िंदगी में सिर्फ़ एक बार फ़र्ज़ किया है। एक बार फ़र्ज़ किया है कि एक दफ़ा आप हज कर लें, तो आपका हज मुकम्मल हो गया, ठीक है? आपको सारी ज़िंदगी में बार-बार फिर आपकी मर्ज़ी है, अगर आप कश करते हैं, तो वो एक नफ़िल इबादत होगी, वो एक नफ़िल हज होगा। तो ज़ाहिर है कि अल्लाह ताला उसका भी अजर देंगे, तो फ़र्ज़ तो एक ही दफ़ा है। उसके अलावा अक्सर बहनों ने ये पूछा है कि हमें ये बताएँ, क्योंकि हम पहली दफ़ा हज पे जा रहे हैं, तो हम क्या दुआएँ माँगे? ख़ास दुआएँ क्या माँगे? देखिए, मसनून दुआएँ जो नबी ने माँगी, मसनून दुआओं की किताबें होंगी, अगर आपको ज़ुबानी याद नहीं, आप किताबें ले जाएँ, मसनून दुआएँ माँगे, और ये ओपन चॉइस है, आपकी मर्ज़ी है, आप जो चाहें माँगे, दुनिया, आखिरत दोनों की भलाइयाँ माँगे, हर दुआ माँगे, खूब माँगे, आपकी दुआओं का सफ़र है ये, मौके हैं ये, हर जगह पर आप दुआएँ माँगे, दिल भर के माँगे, जो माँग सकती हैं माँगे। हर इंसान की देखिए अपनी-अपनी सोच होती है, अपनी-अपनी ज़रूरियात होती हैं, अपने-अपने मामलात होते हैं। लेकिन मेरा मशवरा तो यही है कि सबसे ज़्यादा दुनिया की भलाई के साथ-साथ आखिरत की भलाई ज़रूर माँगे, और आग से निजात की दुआ ज़रूर माँगे कि अल्लाह रोज़े क़यामत हमें तू बिला हिसाब किताब बख्श कर जन्नतुल फ़िरदौस में दाखिल करना, और हमारी बख्शिश कर दे, हमें दोनों जहाँ की नेमतें अता कर दे, हमें दोनों जहाँ की मुश्किलों से बचा ले, और दोनों जहाँ में तू हमें अपनी रहमत के साए में रख,
اور دونوں جہاں کی مصیبتیں جو ہیں ان کو ٹال دے، اور ہر نعمت تو ہمیں دنیا کی بھی عطا کر، اور ہر نعمت تو ہمیں آخرت کی عطا کر، اور ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ کر دے، اور روز قیامت ہمیں اس نظارے کو نہ دکھانا، اور جہنم کی ہولناکیاں اور ان سے محفوظ رکھنا، اور موت کی سختی سے بچانا، اور تو ہمیں مسکراتے ہوئے ملنا، ہم سے اس دنیا میں بھی راضی ہو جا، اور جب ہم تیرے حضور پیش کیے جائیں تو بھی تو ہم سے راضی ہونا، کیونکہ جب اللہ راضی ہوگا تو یہ دنیا بھی سنور جائے گی، اور جب اللہ راضی ہوگا تو یقیناً آخرت بھی سنور جائے گی، اور ہم ہر بڑی چھوٹی بڑی مصیبت سے بچ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کے مطابق بہترین اجر دے، آپ کے حج کو حج مبرور بنا دے، اور آپ کی ساری عبادات اور ساری دعائیں قبولیت کے بلند درجوں تک پہنچائے، آمین ثم آمین۔ اور ہم سب کو بار بار اپنے گھر میں اللہ تعالیٰ حاضری کا موقع عطا فرمائے، اور ساری امت مسلمہ کے مردوں عورتوں کو اللہ تعالیٰ حج مبرور کا موقع عطا فرمائے، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔